नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल करीमिर रऊफिर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यअतिय यौमुन ला बैउन फ़ीहि वला ख़ुल्लतुन वला शफ़ाअह वल काफ़िरून हुमुज़ ज़ालिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन व नाज़रीन इकराम, बतौफ़ीक़ इलाही हम जुमातुल मुबारक की इस पाकीज़ा नशिस्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से अहले ईमान को जो खिताबात से नवाजा गया और इस टाइटल से नवाजा गया, उन मुकामात का मुताला कर रहे हैं। और गुज़श्ता चंद नशिस्तों से हम सूरह बकरा की आयत नंबर 254 उसके मज़ामीन को बयान कर रहे हैं। चूँकि इसमें 3 चीज़ों का बयान हुआ क़यामत के दिन के हवाले से कि उस दिन के आने से पहले ख़र्च कर लें, जिसमें ना कोई ख़रीदो फ़रोख्त होगी, न दोस्ती काम आएगी और ना कोई सिफारिश और शफ़ात। और फिर हमने देखा कि कुरान मजीद में पहली शय जो हुई बयान हुई कि बै और उसमें कोई ख़रीदो फ़रोख्त नहीं होगी, इसका दीन में कहीं कोई इस्तिस्ना नहीं आया। यानी ये कायम रहेगा ज़ाब्ता हर हाल में कि क़यामत के दिन माल दौलत और इस तरह की चीज़ों के ज़रिए किसी को निजात और बख्शिश नसीब नहीं होगी। ये माल दुनिया जो कुछ है यहीं रह जाएगा, ना कोई वहाँ ले जा सका ना ले जा सकेगा और ना ही इसके ज़रिए कोई ख़रीदो फ़रोख्त हो सकेगी। फिर दूसरी शय थी खुल्लत, दोस्ती। उसका हमने जान लिया कि कुरान मजीद में कई मुकामात पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाकीज़ा और मुत्तकी और परहेज़गार लोगों की दोस्तियों का, संगतों का क़यामत के दिन कायम रहना और मुफीद और नफ़ा रसा होना, इसका बयान किया। यानी एक शय का इस जर्नल अमूमी ज़ाब्ते में से इस्तिस्ना हुआ कि दोस्तियाँ काम आएंगी, मगर दोस्तियाँ जो काम आएंगी याद रखिए वो तक़वा की बुनियाद पर कायम शुदा। अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुकुम लिबादिन अदुव्व इल्लल मुत्तक़ीन। मगर जो मुत्तकी होंगे उनकी दोस्तियाँ काम आएंगी, और मुत्तकीन ही इस्तिलाहन अल्लाह के वली कहलाते हैं। अब तीसरी शय जो हमारे ज़ेरे मुताला है वो है शफ़ात। हमने इस पर गुज़श्ता अरसे में एक दफ़ा कुछ गुफ्तगू की थी, मगर इस दफ़ा हम ज़रा उसका ज़्यादा वुसअत के साथ इहाता करेंगे। कुरान मजीद में दोनों तरह के तसव्वुरात बयान हुए हैं, सिर्फ़ शफ़ात के हवाले से भी तन्हा। शफ़ात का मुअस्सिर होना और शफ़ात का मुअस्सिर ना होना, यानी शफ़ात का क़यामत के दिन काम आना और काम ना आना, दोनों। ये कुरान मजीद में कुल 30 मुकामात हैं हमारे शुमार और गिनती के मुताबिक। मुमकिन है बाज़ औक़ात कोई एक आध रह भी जाता है, मगर 30 मुकामात हैं जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम में शफ़ात के मस्दर को इस्तेमाल किया है मुख्तलिफ़ सीगों में। कहीं यशफ़ाओ, कहीं शाफ़ईन, कहीं पर किसी और सेंस में। ये जो 30 मुकामात हैं, इनमें से 19 मुकामात वो इनकार शफ़ात के हैं, शफ़ात के मुअस्सिर ना होने के, अफेक्टिव ना होने के, और क़यामत के दिन शफ़ात के कबूल ना किए जाने के और उसके वारिद ना होने के 19 मुकामात हैं 30 में से। और 11 मुकामात ऐसे हैं जहाँ पर शफ़ात के कबूल किए जाने,
شفاعت کا حق کسی کو عطا کیے جانے اور شفاعت کے مؤثر و مفید ہونے کا بیان ہے۔ یہ ہیں اعداد و شمار۔ اب بڑی اہم بات یہ ہے کہ جو 19 مقامات انکار شفاعت کے ہیں، وہ تمام کے تمام 3 حوالوں سے ہیں۔ یا تو شفاعت کا انکار ہوا عمومی ضابطے کے طور پر کہ ایک ضابطہ بیان کر دیا، جیسے اس آیت نمبر 254 میں ہے کہ اس دن کے آنے سے پہلے خرچ کر لو جس دن نہ خرید و فروخت ہوگی، نہ دوستی کام آئے گی، نہ شفاعت کام آئے گی۔ یہ عمومی ضابطہ بیان ہو گیا۔ والکافرون هم الظالمون، اور کافر جو ہیں وہی ظالم ہیں۔ تو یا تو عمومی ضابطے کے بیان میں شفاعت کے مؤثر ہونے کا انکار ہوا، یا کفار و مشرکین کے لیے اس کے غیر مؤثر ہونے، اس کے غیر مفید ہونے کا بیان ہوا، یا پھر کہیں پر ترغیب عمل کے لیے آیا ہے، عمل کی ترغیب دلانے کے لیے لوگ سفارش پر، شفاعت پر تکیہ اور قناعت کر کے نہ بیٹھ جائیں کہ کلمہ ہم نے پڑھ لیا ہے، اب شفاعت ہو جانی ہے، لہٰذا عمل کی کیا ضرورت۔ یہ ویسی ہی بات ہے جیسی آقا علیہ السلام نے اپنی لخت جگر سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدۃ نساء العالمین اور سیدۃ نساء اہل الجنہ، ان سے فرمایا کہ اے فاطمہ، قیامت کے دن کی تیاری کرو اور اللہ کی بارگاہ میں حاضری کے دن کے لیے اعمال اکٹھے کرو، اور میری نسبت اور تعلق پر نہ رہنا۔ یہ ترغیب عمل کے لیے تھا۔ ادھر فرما رہے ہیں کہ وہ تمام جنتی خواتین کی سردار ہیں، تو جو خود ساری جنتی عورتوں کی سردار ہے، کیا وہ خود جنت میں نہ ہوگی؟ کیا وہ اہل جنت میں نہ شامل کی جائے گی؟ تو ان کو ترغیب دلانے کے لیے فرمایا جا رہا ہے، تاکہ جتنا میرے ساتھ گہرا تعلق ہے تمہارا عمل بھی اتنا اعلیٰ ہو، تمہارا کردار بھی اتنا نفیس اور پاکیزہ ہو، حسین نمونہ ہو، لوگوں کے لیے لائق تقلید ہو، لوگ اس کو بطور علامت اور بطور محرک عمل اس کی طرف متوجہ ہو جائیں۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بعض مقامات پر ترغیب دلانے کے لیے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن کی تیاری کرو، اس دن کچھ نہیں ایسا ہوگا، یا یہ کافروں کے لیے آیا۔ جیسے یہی مقام ہے، اس کا اختتام کیا خرید و فروخت کے تصور کا انکار کر کے، دوستی کے تصور کا انکار کر کے، شفاعت کے تصور کا انکار کر کے، فرمایا والکافرون هم الظالمون، اور کافر جو ہیں وہی ظالم ہیں۔ اس کا مطلب یہ تینوں چیزیں ان کے لیے بطور خاص مطلقاً قیامت کے دن غیر مفید ہوں گی۔ اور اسی سے اگلی آیت جو معروف ہے آیت الکرسی، اس میں رب ذوالجلال ارشاد فرما رہے ہیں من ذا الذی یشفع عندہ، کون ہے جو اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے، الا باذنہ، مگر وہ جن کو وہ اپنا اذن عطا کر دے گا۔ اس کا استثناء کیا ہے، اس کو اس میں سے جدا اور الگ کیا ہے۔ سو ہم چند مقامات قرآن مجید کے آج لیں گے جن کی روشنی میں ہم آغاز کر رہے ہیں، ان مقامات سے جہاں اللہ رب العزت نے تصور شفاعت کے قیامت کے دن غیر مؤثر ہونے اور شفاعت اور سفارش کے قبول نہ ہونے کا بیان کیا ہے۔ ان مقامات کا پہلے ہم جائزہ لے رہے ہیں۔ اس سلسلے میں پہلی آیت جو لے رہی ہے سورہ الانعام کی آیت نمبر 51 ہے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔